अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कहते हैं कि शादी एक जुआ है, अगर सही लग जाए तो ज़िंदगी सफल हो जाती है और अगर ख़राब तो ज़िंदगी खराब। लेकिन मेरा मानना यह है कि अगर आप इस जुए को सोच समझ कर खेलेंगे तो आपकी जीत यकीनी बन जाएगी। 2 दिन पहले मेरे पास एक कॉमेंट आया कि आप भी प्लीज़ आप बताएं कि रिश्ता ढूंढते वक्त हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और शादी से पहले किन बातों का लड़कियों को पता होना ज़रूरी है। मुझे ये सवाल बहुत अहम महसूस हुआ और मुझे लगा कि हम सबको इसके बारे में पता होना चाहिए। तो हम अक्सर इन बातों को बहुत ही फॉर ग्रांटेड लेते हैं और ये यकीन करें कि हमारी पूरी ज़िंदगी यही बातें डिसाइड कर रही होती हैं और अच्छा जीवन साथी आपकी ज़िंदगी को बना भी सकता है और बिगाड़ भी सकता है। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, आपने सारी वीडियो को ध्यान से सुनना है और जो भी पॉइंट आपको अहम लगे आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं। ये सिर्फ अपना नॉलेज नहीं मैं आपके साथ शेयर करूँगी, बल्कि जो चीज़ें मैंने सीखी अपनी लाइफ में जो है ना लर्न की बाकायदा तौर पर वो आपके साथ शेयर करूँगी। यकीन करें कि अगर आप इन चीज़ों को अपनी लाइफ में ले आते हैं या इम्प्लीमेंट कर लेते हैं या किसी अपने के साथ शेयर कर लेते हैं जिसको इसकी शदीद ज़रूरत हो, तो ये भी आपके लिए एक सवाब का जरिया बन सकता है। अच्छा, इस सवाल के ना 2 हिस्से थे। सबसे पहला हिस्सा था कि उसने पूछा कि लड़का देखते वक्त या हम ये शादी का जो पार्टनर देख रहे होते हैं तो उस वक्त हमने किन चीज़ों का ख्याल रखना है कि कैसा पार्टनर होना चाहिए, हमें कौन सी चीज़ों को ज़्यादा फोकस करना चाहिए। नंबर 1 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, शक्ल से ज़्यादा इंसान की शख्सियत मैटर करती है। कोई कितना खूबसूरत है ये डिसाइड नहीं करेगा कि वो कितना अच्छा इंसान है। अक्सर औकात एवरेज लगने वाले लोग आपको ज़्यादा खुश रखते हैं, आपका साथ ज़्यादा अच्छे से निभाते हैं, दुख सुख के साथी बनते हैं और आपका साथ कभी नहीं छोड़ते। नंबर 2 तालीम कम हो या ज़्यादा ये मैटर नहीं करता, इंसान क्रिएटिव होना चाहिए, कुछ ना कुछ उसका जो है ना वो करने इरादा होना चाहिए, कुछ अपनी लाइफ में जो है ना करने की एक जो होती है ना वो मंग होनी चाहिए। ये नहीं कि स्टैगनेंट हो के जो है चल रहा है चलता रहेगा, तालीम है ले ली है। दूसरे लफ्जों में ये कहूँ कि उसकी ज़िंदगी के गोल्स बड़े क्लियर होने चाहिए। जब आप किसी से बात करते हैं तो हम डेफिनेटली उससे पूछते हैं ना स्पेशली आप जो है क्या काम करते हैं, इन फ्यूचर आप क्या करने का इरादा रखते हैं। तो जब आप अपना लाइफ पार्टनर चूज कर रहे हैं तो ये बड़ा ही कॉमन क्वेश्चन है, आपको सबसे पहले यही पूछना चाहिए उसका जो है ना क्या प्लान है फ्यूचर का। समटाइम लोगों को सारी जिंदगी गुजार देते हैं, अपना जो है वो मकसद ही जिंदगी का क्लियर नहीं होता है कि उन्होंने किस तरफ जाना है। अगर जॉब करनी है तो किस फील्ड में करनी है, किस प्रोफेशन में एक्सपर्टीज हासिल करनी है, बिजनेस करना है तो क्या करना है, कहाँ तक पहुंचना है, यानी कि उसकी डेस्टिनी क्लियर होनी चाहिए। ऐसा बंदा जो है ना जिंदगी में ज्यादा कामयाब रहता है बजाय इसके कि ज्यादा डिग्रीज वाला हो। तो वो उसको जो है ना अगर पता ही नहीं है अपनी जिंदगी के गोल का तो वो आपको भी खवार ही करेगा अपने। तीसरी चीज जिसके ऊपर बहुत ज्यादा हम फोकस रखते हैं, हम अक्सर नोटिस करते हैं कि जब भी हम लड़का या लड़की के लिए रिश्ता देख रहे होते हैं तो हम ये चीज पे फोकस रखते हैं कि उनके पास जमीन जायदाद कितनी है, वो कितना अमीर है। लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि जमीन जायदाद उसके बावजदाद की होती है। आपने देखना ये कि लड़के का अपना क्या है उसके पास। हम टाइम दिखावा जो है ना बहुत ज्यादा हमारी जिंदगी के अंदर, अक्सर लोग जैसे दिख रहे होते हैं वो वैसे होते नहीं है, आपको दिखने में बहुत अमीर लगते हैं, रहन सहन आपको लगेगा कि बहुत लग्जरियस है लेकिन अंदर से वो बिल्कुल खाली। तो इसलिए आपने कभी भी लोगों का रहन सहन देखकर दिखावा देखकर इम्प्रेस इतनी जल्दी नहीं हो जाना कि फौरन रिश्ता कर देना है, वो हाँ कर देनी है कि भाई ये तो बहुत अमीर घर में हमारी बेटी जा रही है। नंबर 4 पे आता है बहुत ही अहम पॉइंट कि हम जिस घर में शादी करके जा रहे हैं उसके घर के लोगों का माहौल कैसा है, उनके आपस में रहन सहन का तरीकेकार कैसा है। हम उन 5 लोगों का एवरेज होते हैं जिनके साथ हम रहते हैं, जिंदगी गुजारते हैं। अगर हमने अपने लिए गलत लोगों का माहौल चुन लिया और वो आपस में झगड़ालू है, सेंसिबल नहीं है, एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करते, हर वक्त लड़ते झगड़ते रहते हैं, नेगेटिविटी बहुत ज्यादा है, तो होगा क्या कुछ साल बाद आप भी बिल्कुल वैसे ही होना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि हमने जिनके साथ जिंदगी गुजारनी होती है, एक ही घर में रहना होता है, तो हम उनका असर जो है ना बहुत जल्द लेना शुरू कर देते हैं। अगर उनके अंदर नेगेटिविटी है तो हमें भी वो नेगेटिव कर देंगे, डिप्रेस कर देंगे, घर के माहौल का इफेक्ट आपके ऊपर जो है ना वो डायरेक्टली होना शुरू हो जाएगा। तो ये 4 चीजें जो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस की हैं, अगर इन 4 चीजों के ऊपर आप फोकस रहते हैं, इसी के मुताबिक अपना जीवन साथी चुनते हैं ना, तो आपका जुआ जो है वो काफी हद तक सही खेला जाएगा। अब आते हैं सवाल के दूसरे हिस्से की तरफ कि शादी से पहले लड़कियों को किन बातों का पता होना ज़रूरी है। ये वो सवाल का हिस्सा है कि मेरे ख्याल में हर लड़की को, चाहे वो शादी से पहले हो या शादी के बाद, तो हर स्टेज पे पता होना बहुत ही ज़रूरी है। ये पॉइंट्स जो मैं आपको बताऊंगी ना, यकीन करें कि ये वो पॉइंट्स हैं, अगर आप इनको जो है ना अपनी जहन के अंदर बैठा लेती हैं, इनके ऊपर इम्प्लीमेंट कर लेती हैं, तो आपकी शादीशुदा ज़िंदगी जो है ना वो कामयाबी के रास्ते पर गामजन हो जाएगी। नंबर 1 नेवर शेयर योर ओन सीक्रेट एंड योर फैमिली सीक्रेट। कभी भी अपने राज और अपनी फैमिली के राज अपने शोहर को आपने नहीं बताने। पहले वो आपका हमदर्द बनकर आपके सारे राज सुनेगा और बाद में शादी के कुछ साल बाद या कुछ अरसे बाद ही आपको उन्हीं बातों पर सारे जो है ना ताने देना शुरू कर देगा। नंबर 2 नेवर शेयर योर मनी सीक्रेट कि आपके पास कितने पैसे हैं, आपकी कितनी सेविंग्स हैं। बीवियों को बड़ा शौक होता है ना बढ़ा चढ़ा कर बताएंगी अपने शौहर को कि मैंने तो इतनी सेविंग कर ली, इतने पैसे बचा कर मेरे पास क्या होगा कि कुछ अरसे बाद जैसे ही उसको जरूरत पड़ेगी सबसे पहले पहली फुर्सत में ही वो आपसे पैसे ले लेगा, और अगर ना भी लिए तो कोई ना कोई ऐसी जगह बन जाएगी
صحیح جہاں پہ آپ کو لگانے پڑ جائیں گے وہ آپ کے لیے جگہ بنائی دے گا۔ اس لیے کبھی بھی اپنے پیسوں کے بارے میں آپ نے اپنے ہسبینڈ کو نہیں بتانا کہ آپ نے کیا سیو کیا ہے، کیا انویسٹ کیا ہے، آپ کے پاس کتنے جڑ گئے ہیں۔ اپنے پیسوں کو جو ہے نا ہمیشہ آپ نے چھپا کر رکھنا ہے، یا یوں کہیں کہ آپ نے اس کو جو ہے نا بالکل بھی نہیں شیئر کرنا۔ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے جب میں اپنے ارد گرد اتنی پڑھی لکھی خواتین کو دیکھتی ہوں اور انہوں نے اپنا کوئی اکاؤنٹ ہی نہیں بنایا ہوتا، ایون جائز کیش اکاؤنٹ جو اتنا کامن ہے، اتنا ایزیلی آپ کے جو ہے نا موبائل پہ کھل جاتا ہے، وہ بھی نہیں اپنا کھلواتی۔ ان کا اکاؤنٹ ان کے ہسبینڈ کے پاس ہی ہوتا ہے، مطلب جتنی بھی سیونگ ہے اس کے پاس رکھواتی ہیں، اور اپنے پاس ان کے پاس ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہوتی کہ ضرورت پڑنے پر یا ایمرجنسی صورتحال میں وہ اپنے پیسوں کو لگا سکیں۔ اور کچھ بہنیں تو اتنی شریف ہوتی ہیں اکاؤنٹ ہونے کے باوجود اپنے کارڈ جو ہے نا اپنے ہسبینڈ کو تھمائے ہوتے ہیں کہ اس کو اپنا پورا گارڈین تو آپ بنا لیتی ہیں، لیکن اگر وہ گارڈین آپ کے وقت پڑنے پر آپ کا ساتھ ہی نہ دے تو پھر آپ کہاں جائیں گی۔ نمبر 3، لاکھوں کا جہیز اکٹھا کر کے لے جانے کی بجائے اپنے پیرنٹس کو کہیں کہ کچھ کیش آپ کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیں۔ جہیز کے نام پر اتنی فضول چیزیں اکٹھی کر لیتی ہیں جن کی آپ کو کئی سالوں تک ضرورت بھی نہیں پڑتی، اور جہیز جو ہے وہ بند ہوا پڑا رہتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا کیش اپنے ساتھ کیری کریں، اگر زندگی میں کوئی اتار چڑھاؤ آتا ہے تو آپ کی جیب میں اتنے پیسے ہوں کہ آپ کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہ ہوں۔ اور آپ کو میں بتاؤں، جس کی جیب بھری ہوتی ہے نا اس کی جو ہے نا شان ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ جب آپ اپنے گھر سے نکلتی ہیں اور آپ کے پرس میں آپ کا کارڈ ہو، آپ کی سیونگز ہو، آپ کے پاس پیسے ہونا، تو آپ کی چال ڈھال، آپ کا کانفیڈنس کا لیول ہی کچھ اور ہوگا۔ شادی کے شروع کے سال بہت ہی کمپلیکیٹڈ ہوتی ہیں، زیادہ تر وقت ایک دوسرے کو سمجھنے میں گزر جاتا ہے۔ اگر آپ چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے لیے مانگنے میں شرما رہی ہیں تو کم از کم آپ کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ آپ اپنی بیسک نیڈس کو کم از کم پورا کر سکیں، اور شوہر سے جو ہے نا اپنی پاکٹ منی ضرور لیں، پہلے دن سے ہی اس کو جو ہے نا احساس دلائیں کہ اس نے آپ کا خرچہ اٹھانا ہے۔ آپ کے پاس بے شک اپنے پیسے ہیں، لیکن کبھی بھی آپ نے ان پیسوں کا بتانا نہیں ہے۔ اپنے سارے خرچے آپ نے شوہر کے اوپر ڈالنے ہیں کہ اس کو پتا ہو کہ میں نے کما کر لانا ہے، اپنی بیوی کا خرچہ پورا کرنا ہے۔ نمبر 4 پہ، آپ نے تعلیم جتنی مرضی اپنی لے لیں، لیکن کوئی نہ کوئی اسکل ضرور سیکھیے۔ اکثر اوقات کیا ہوتا ہے کہ ڈگریاں صرف الماری کی زینت بن جاتی ہیں اور آپ کے جو ہے نا کسی کام نہیں آتی، اور جو آپ کا اسکل ہوتا ہے نا اصل میں آپ کو وہی طوفانوں سے نکال کر منزل تک پہنچاتا ہے۔ یہ بات اتنی سادہ ہے، اگر سمجھ میں آ جائے تو زندگی آپ کی بن جائے گی۔ اسکل واقعی میں بہت زیادہ اچھا کام کرتا ہے، آپ گھر بیٹھے پوری دنیا کو اپنی مٹھی میں سمیٹ سکتی ہیں۔ اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ کیجئے، میں اس کے اوپر ڈیٹیل آپ کو بتاؤں کہ کس طرح سے آپ گھر بیٹھے اپنے اسکلز کو بڑھا سکتی ہیں اور نالج حاصل کر سکتی ہیں۔ نمبر 6 پہ آتا ہے صبر و تحمل اور آپ کا حوصلہ، جو آپ نے کبھی نہیں چھوڑنا۔ آپ نے ہمت سے کام لینا ہے اور اپنے صبر کو جو ہے نا اپنا ہتھیار بنائے رکھنا ہے۔ یہ آپ کا وہ زیور ہے جو آپ کو بیش قیمتی بنا سکتا ہے۔ شوہر انہی عورتوں کی عزت کرتا ہے جو کم بولتی ہیں اور شکایتیں کم کرتی ہیں۔ میں کوئی فلاسفر نہیں ہوں، میں نے وہی ساری باتیں آپ لوگوں سے شیئر کی جو میں نے اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کی، لوگوں کی زندگیوں سے سیکھا، بہت ساری کتابوں کو پڑھا اور سنا۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو لاجواب بنایا، اس کو ہمت، حوصلہ، صبر و تحمل دے کر ایسا جو ہے وہ زیور پہنایا نا کہ اس کو جو ہے وہ ساری دنیا فتح کرنے کی ہمت دے دی۔ اور وہی عورت جب ماں بن جاتی ہے نا تو اس کی ہمت سے تو فرشتے بھی نہیں ٹکراتے۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو ہمت، حوصلے کے ساتھ عقل اور شعور کا وہ زیور دیا ہے جس کو استعمال کر کے وہ اپنے گھر کو جنت جیسا بنا سکتی ہے، پرسکون اور ہر دکھ پریشانی سے۔ باتیں کرتے کرتے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لی اپنی 2 سے 3 دن کی روٹین۔ ابھی نا رات کا وقت ہو گیا، اس وقت نا تیز طوفان جو ہے نا چڑھا ہوا تھا، تھوڑی سی بارش میں نے ریکارڈ کی۔ ہماری زندگی بھی نا ان بدلتے ہوئے موسموں کی طرح ہوتی ہے، کبھی تیز آندھی، کبھی طوفان، کبھی بارش اور کبھی گھنی۔ یہ سارے موسم نا اللہ تعالیٰ کے ہوتے ہیں، اتار چڑھاؤ آتے ہیں اور گزر جاتے ہیں، لیکن ہم اپنی ثابت قدمی، مستقل مزاجی اور کبھی نہ ہارنے والی ہمت سے ہر موسم کو ہرا سکتے ہیں اور اپنی زندگی کے آنے والے طوفانوں کو جو ہے وہ ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے ہیں۔ میری ویڈیو بھی بس ختم ہونے والی ہے اور سب سے لاسٹ پہ سب سے اہم پوائنٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی کہ ہم نے اپنے آپ کو جو ہے نا مینٹین رکھنا جو ہے نا شادی سے پہلے یا بعد میں بالکل بھی نہیں۔ شادی کے بعد تو یہ اور بھی زیادہ ضروری ہو جاتا ہے۔ میں نے اکثر دیکھا خواتین کو شادی کے کچھ ہی عرصے بعد وہ بننا سنورنا چھوڑ دیتی ہے۔ اپنے آپ کو ہمیشہ مینٹین رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنے پہننے اوڑھنے پر توجہ دیں، اور زیادہ تر عورتیں شادی کے کچھ عرصے بعد یہ سمجھنا شروع کر دیتی ہیں کہ بس اب شادی ہو گئی ہے تو اب کیا ضرورت ہے ہمیں بننے سنورنے، اپنی حالت خراب کر لیتی ہیں، اپنے حلیہ ایسا بنا لیتی ہیں جیسے کام کرنے والی ماسی، اور پھر سب سے پہلے اپنا شوہر ہی ان کا دلچسپی لینا چھوڑ دیتا ہے۔ اس لیے میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ ایک شادی شدہ زندگی میں نہیں بھی ہیں یا ہے بھی تو آپ کو اپنا آپ مینٹین رکھنا بے حد ضروری ہے۔ یہ نہ صرف دوسروں کے لیے یا آپ کے اپنے لیے بہت ضروری ہے۔ جب آپ اپنے آپ کو ویل مینٹین شیشے کے اندر دیکھتی ہیں نا تو آپ کو کانفیڈنس خود بخود بلڈ اپ ہو جاتا ہے۔ بس آج کی ویڈیو میں چاہوں گی یہیں پر اجازت۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔